बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं ज़रीफ़ ट्यूब और मेरा नाम मुनव्वर ज़रीफ़ है। नाज़रीन, मीडिया में बैठे ये लोग इतने बेहिस क्यों हो चुके हैं? मीडिया में बैठे ये लोग अपनी दुकानदारी चलाने के लिए गरीबों को क्यों ज़लील व रुसवा करते हैं? बार बार कभी उनको उनके घर जाकर इंटरव्यू के नाम पर, कभी उनको टीवी टॉक शो में बुलाकर जलील करते हैं। एक गरीब आदमी, एक गरीब की इज़्ज़त लुट जाती है, एक गरीब आदमी की बच्ची की इज़्ज़त पमाल हो जाती है, तो ये मीडिया बार बार उसकी इज़्ज़त लूटता है, बार बार उसकी इज़्ज़त को पामाल करता है। इसी तरह का वाक़या 5 साल छोटी सी मासूम बच्ची मरवा कराची का, उसके साथ किसी दरिंदे ने ज़्यादती की और उसके बाद उसको कत्ल कर दिया। उसकी बेचारी बच्ची की लाश एक कचरे के ऊपर से मिली और उस कमीने ने ज़्यादती के बाद उस बच्ची के सर के ऊपर या चेहरे के ऊपर पत्थर मार मार कर उसका चेहरा बिगाड़ दिया कि ताकि वो पहचान में ना आ सके। या वो इतना बेगैरत, इतना बेहिस था वो इंसान कि उसने उस बच्ची को जुल्म और ज़्यादती के बाद मार दिया, कत्ल कर दिया। और उसके बाद मीडिया जो उस वालदैन के साथ सलूक कर रहा है, मैं आपको अभी निदा यासर साहब की वीडियो दिखाता हूँ, उसका क्लिप दिखाता हूँ। वो मैं क्या बात करूँ यहाँ। निदा यासर साहिबा, आप लोग अपनी रेटिंग बढ़ाने के चक्कर में, आप लोग अपनी दुकानदारी चमकाने के लिए, आप अपनी दुकान चलाने के लिए आप गरीबों को क्यों इतना जलील करते हैं? आप नाजरीन, आप वो वीडियो देखें। वो उसके दादा और दादी और उसके बाप को बुलाकर इस तरह से इस औरत ने उनकी तजलील की, उनके ज़ख्मों को करेदा, उनके ज़ख्मों को ताज़ा किया कि मुझे शर्म आती है इस जैसे लोगों पर कि इनका कौन लोग हैं जो इनका शो देखते हैं, कौन लोग हैं जो इनको पसंद करते हैं। उस बच्ची के बाप से पूछती है कि आपने उसको पहचाना कैसे? एक बच्ची, 5 साल की बच्ची का बाप, वो दोबारा से उसके सामने वो नक्शा खींचती है ये औरत निदा यासर। वो कैसे बताएगा? उसको ये पूछने का क्या मकसद है? उसको ये पूछो तुम कोई पुलिस अफसर हो, उसको ये पूछो भाई पुलिस तुम्हें इंसाफ दिलाने में कोई रुकावट तो नहीं डाल रही? पुलिस तुम्हारे साथ तावन कर रही है? अगर खुदा न खास्ता पुलिस तुम्हारे साथ तावन नहीं कर रही तो हम आवाज़ उठाते हैं मीडिया में और तुम्हें इंसाफ दिलाते हैं, बजाय इसके कि तुम लोग गरीब आदमी को इंसाफ दिलाओ, गरीब आदमी को मज़ीद उसके ज़ख्मों पर नमक छिड़कते हो। आप उस दादी अम्मा का, उनका चेहरा तो ढका हुआ है उस क्लिप में, आप देखें वो बुरखे के अंदर से बार बार अपने आंसू साफ़ कर रही हैं। उनको वाक़या याद दिलाती हैं निदा यासर साहिबा, बार बार उनको याद आता है और उनको ये नाज़रीन, मैं क्या क्या बताऊँ। इस घटिया औरत, कहना नहीं चाहिए लेकिन फिर भी औरतों में भी घटियापन होता है, मर्दों में भी होता है। घटिया इंसान औरत हो या मर्द हो, उसको घटिया ही कहना पड़ेगा। वो तुम अब उसका देखें, जब उनके साथ इस तरह के सवालात, बेहुदा सवाल पूछ रही है तो पीछे बैकग्राउंड में म्यूज़िक चल रहा है। वो तुम कोई शादी की फंक्शन कर रही हो, उनकी बच्ची कत्ल हो गई, उनकी बच्ची के साथ जुल्म हुआ, ज़्यादती हुई, और तुम उनको म्यूज़िक सुना रही हो। वो बेचारे शरीफ आदमी, दादी और दादा और उसका बाप और माँ उधर बैठे रो रहे हैं और तुम्हें म्यूज़िक चलाना सूझ रहा है। तुम्हारा वो प्रोड्यूसर क्या कर रहा था? कैसे इंसान हो तुम? इतने बेहिस इंसान, इतने घटियापन पर उतर आए हो तुम अपनी दुकानदारी चलाने के लिए कि एक बच्ची के साथ जो जुल्म हुआ उसको तुम बार बार नशर करते हो, बार बार उनको बताते हो लोगों को ये है वो। जिन लोगों ने उन वालदैन को नहीं देखा, टीवी पर बिठाकर दिखा रहे हो कि ये देखें जी इनकी बच्ची के साथ जुल्म हुआ। खुदा न खास्ता किसी की बच्ची के साथ भी ऐसा जुल्म ना हो। अल्लाह करे कि सब की बच्चियां महफूज रहें, सब के छोटे छोटे बच्चे महफूज रहें। लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा हया, थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए कि आप अपनी दुकानदारी चलाने के लिए आप छोटे बच्चों को नशर करते हैं,
ان کے ساتھ جو ظلم ہو چکا اس کو بار بار دکھاتے ہیں، بار بار ان والدین کے زخموں پر نمک چھڑکتے ہیں، ان کے زخم کریدتے ہیں۔ آپ بے حس انسان ہیں۔ میں چھوٹی سی ایک بات کروں گا، لعنت ہو ایسی اینکرنگ پر، لعنت ہے ایسے میڈیا پر جو غریب کو انصاف دلانے کی بجائے ان کو مزید ذلیل کرے، مزید ان کی عزتوں کو پامال کرے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے، اور ندا یاسر کے ساتھ تو جو ہو رہا ہے نا سوشل میڈیا پر وہ بہت کم ہے۔ لوگوں نے اتنا احتجاج کیا ہے ٹویٹر پر، فیس بک پر، کہ اس کا شو بند ہونا چاہیے۔ یہ ARY کے اوپر بیٹھتی ہیں، مارننگ شو کرتی ہیں اور ہر روز ہمیں انسانیت کا پاٹھ پڑھاتی ہیں، لیکن خود ان کو اتنی عقل نہیں ہے کہ ایک انسان کے ساتھ پہلے جو ظلم اور زیادتی ہوئی ہے اس کو دوبارہ سے بار بار دکھا کر یا ان سے ایسے بیہودہ سوالات پوچھ کر تم کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ یہ ہے تمہاری انسانیت، یہ ہے تمہاری صحافت، یہ ہے تمہاری اینکرنگ۔ ناظرین، اگر میری بات اچھی لگے تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبائیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ پاکستان زندہ باد، اور اللہ پاک اس بچی کے والدین کو صبر دے اور اس بچی کے اس درندے قاتل اور ظلم کرنے والے انسان کو قرار واقعی سے۔ کیا ہوا تھا؟ کتنے دن پہلے کی یہ بات ہے؟ کیا ہوا تھا؟ سارے جاننے والے مطلب اس علاقے میں سب آپ کے جاننے والے ہیں؟ آپ اس دکان والے کے پاس گئے، اس سے جا کے پوچھا آپ نے؟ پھر آپ نے پولیس میں، تھانے میں کب رپورٹ کرائی؟ تصویر آپ لے کے گھوم رہے تھے بچی؟ یہ اس جمعے کی بات چل رہی ہے۔ FIR کٹوانے کس دن گئے؟ پورا دن گزر گیا، ہفتے کا بھی۔ آپ کے بچے کی لاش، اس کو کیسے پتا چلا کہ آپ کے بچے کی؟ پھر آپ پولیس اس وقت تک پہنچی تھی کہ نہیں؟ یہ ہفتے کی رات کو آپ کو بچی ملی، اتوار کی رات، یعنی کہ جمعے کی صبح پھر وہ بچی کی شکل پہچانی جا رہی تھی۔ جو اس نے یہ شرٹ قمیض کی تصویر ہے، اس نے یہی قمیض پہنی تھی۔ یہ جو بھی ہے نا، یہ عام انسان نہیں ہے کوئی، یہ کوئی درندہ ہے، یہ کوئی، میں تو کہتی ہوں کہ کوئی شیطان ہے جو انسان کا روپ دھارے ہوئے ہے۔ وہ نہ آ پائی ہیں یہاں اور نہ وہ بول پا رہی ہیں۔ ان کی کیفیت کیا ہے اس وقت؟ اور آپ کے محلے میں آپ کب سے رہتے ہیں؟ اور یہاں پہ کبھی کوئی ایسا تو سانحہ نہیں ہوا؟ تو یہ 40 سال سے آپ اس علاقے میں رہتے ہیں اور یہاں ایسی کوئی چیز کبھی نہیں ہوئی، اور سب جاننے والے لوگ ہوں گے تو آس پاس کے لوگ تو سب آپ کو جانتے بھی ہوں گے نا۔ اور آپ کہتے ہیں کہ وہ اس کے نانا کے کرایہ دار تھا وہ لڑکا آدمی، تو اس کا مطلب بچی جو نانا کے گھر جاتی ہوگی تو وہ ہو سکتا ہے وہ۔ چھوٹے سے وقفہ لے رہے جی، وقفے کے بعد سنیے آپ۔